बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है। अमेरिका के साथ साथ नाज़रीन पूरी दुनिया की स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई है और नाज़रीन अमरीकी मईशत के साथ साथ इस वक्त सऊदी अरब की मईशत का भी भट्टा बैठ गया। नाज़रीन, कितना बड़ा नुकसान हुआ है अमरीकी तारीख, ये सऊदी अरब की तारीख का सबसे बड़ा नुकसान उठाना पड़ा इस वक्त। दीगर खलीजी रियासतें जो है वो भी बहुत बड़ी तबाही का शिकार हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि एक और बड़ी खबर आ रही है और वो खबर है भारत के लिए। जी नाज़रीन, भारत के अहम तरीन रियासत के अंदर इस कदर खौफनाक तबाही शुरू हो गई कि नाज़रीन इस वक्त जो वहाँ पे मौजूद जितने भी जो लोग हैं उन्होंने, जो इंतहा पसंद हिंदू हैं, उनके घर जलाने शुरू कर दिए हैं और उनसे बदला लेना शुरू कर दिया है। इसके साथ ही नाज़रीन बहुत बड़ी तादाद में आज भारतीय फौजियों की हलाकत हुई है। कहाँ पे, ये भी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो पॉलिसीज हैं टैरिफ आयद करने की, उसने जहाँ पे अमरीका की मईशत का जनाजा निकाला है वहीं पर उसने पूरी दुनिया की मईशत का भी बड़ा खर्च कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे मुझे एक जो है वो छोटी सी बात याद आ रही है। उसमें ये होता है कि जब आपको कोई मशवरा देने वाले बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं होते या फिर आपको वो कुछ अनइवन सी चीज़ें करने के लिए कहते हैं तो आप जो है वो उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करना शुरू करते हैं, तो फिर जो है वो आपके साथ कुछ ऐसे हालात होते हैं कि किसी गांव के अंदर एक बड़ा अक्लमंद इंसान, लोग उससे मशवरा लेते थे कि जी क्या करना चाहिए। होता यूं है कि एक दिन एक आदमी जो खजूर है उसके दरख्त के ऊपर चढ़ जाता है और फिर उससे उतरा नहीं जा रहा होता। सारे लोग अपनी कोशिश कर लेते हैं कि ये काफ़ी ऊंचाई के ऊपर खजूर के दरख्त पे, अब ये नीचे आ नहीं पा रहा, इसको कैसे निकाला जाए। तो वो उस दानश्वर को, उस अक्लमंद आदमी को बुलाते हैं और उसे कहते हैं कि इस तरह से है कि तुम हमें बताओ कि इस आदमी को कैसे खजूर से नीचे उतारा जाए। उसने कहा एक काम करें कि एक ना रसा लेके आए। तो लोग रसा ले आते हैं, उसे कहते हैं जी कि इसे कहें जी कमर के साथ, अपनी के साथ बांध ले। तो वो बंदा अपनी कमर के साथ रस्से को बांध लेता है। अब वो नीचे कुछ लोगों को खड़ा करता है रस्सा देकर और कहता है कि इसको पकड़ के ना खींचो। तो वो कहते हैं यार ऐसे कैसे खींचे हम, ये तो नीचे गिरेगा। और उसने कहा नहीं, बस मैं आप लोगों से कह रहा हूँ ना, आप इसे खींचे। वो सारे लोग जोर लगा के खींचते हैं, रस्सा उसकी कमर के साथ बंधा होता है, वो नीचे गिरता गिरते ही मर जाता है। तो उसे कहते हैं कि ये क्या किया तुमने। वो कहता है कि मैंने तो 200-250 बंदा कुएं में से इसी तरह से निकाला है। तो नाज़रीन, अमरीकी जो सदर हैं उनका मुझे लगता है कि जो मईशत के हवाले से एक्सपीरियंस इस हवाले से है, या उसका जो मईशत जो मुआशी माहिरीन उसे ये मशवरे दे रहे हैं, जिसकी वजह से पूरे का पूरा अमेरिका 2-2.5 महीने के अंदर नक्को नक हो गया और बाहर निकल आया। अंदाजा लगाए नाज़रीन के 50 रियासतों के अंदर अमेरिका की तकरीबन 12,000 मुजाहरे और लोग जो है वो लाखों की तादाद में बाहर निकले कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है उसे वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के लिए भी कहा जा सकता है। यानी हालात जो है वो अमेरिका के अंदर भी आउट ऑफ कंट्रोल है। लेकिन नाज़रीन, ये चीखें सिर्फ अमेरिका की नहीं निकली बल्कि बड़े बड़े ममालिक की निकल गई। नाज़रीन, आज जो है सिर्फ एक चंद घंटे के अंदर अमरीकी मईशत के साथ साथ जो अमेरिका के यार हैं या अमेरिका के जो दोस्त हैं जिन्होंने कहा जी कि हम मुस्लिम ममालिक को तो कुछ भी नहीं दे सकते, उनकी कम से कम हम मदद भी नहीं कर सकते, लेकिन हम अमेरिका जो है उसको $1 ट्रिलियन जो है वहां पे इन्वेस्टमेंट के लिए देंगे। आज नाज़रीन हुआ ये है कि जो अमेरिका का अहम तरीन दोस्त है सऊदी अरब, सऊदी बादशाह शहजादा मोहम्मद बिन सलमान, अब सऊदी बादशाह उसे कहेंगे, वली है तो नहीं क्योंकि सारे फैसले वही करते हैं। तो नाज़रीन, आज उनके फैसलों के सम्राट जो है वो अमेरिका की जानिब से आयद किए जाने वाले टैरिफ, जो पूरी दुनिया में टैरिफ आयद किए गए, उसका उनको भी समर मिला है 500 अरब रियाल। नाज़रीन 500, तो ये बहुत बड़ी नाज़रीन अमाउंट है। 500 अरब रियाल जो है वो आज स्टॉक मार्केट से उड़ गया। खलीजी स्टॉक मार्केट के भी बुरे हालात हैं। जो कुवैत है वो 6.6 और 7.7 और उसके अलावा नाज़रीन मस्कत है, उसके बाद ओमान है, उसके बाद नाज़रीन कतर है। तो इनकी जो मार्केट है वो 5.5 जो है वो
نیچے گری ہے۔ اب جو ہے وہ صورتحال یہ ناظرین کہ جو سعودی عرب ہے اس کی صرف جو ارامکو کی تیل تنصیبات جو ارامکو ہے کمپنی، اس کو 340 ارب ڈالر 340 جو ارب ریال ہیں ان کو نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ تو ناظرین پاکستان کے اندر بھی سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ بڑے برے حالات اس وقت چل رہے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے اس میں یوں لگ رہا ہے کہ پوری دنیا ایک بڑے کرائسس سے گزرنے والی ہے۔ ایک تو تیل کی قیمتیں نیچے آنے کی وجہ سے سعودی عرب جو ہے وہ بڑی اس کی معیشت کو تباہی کا سامنا کرنا پڑا۔ 2020 کے بعد یہ سب سے بڑی گراوٹ جو ہے اس وقت نوٹ کی گئی ہے۔ تو ناظرین اچھے جا کے بہت زیادہ فرق سعودی عرب کو نہیں پڑتا چونکہ ایک بڑی معیشت ہے، بہت زیادہ پیسہ ان کے پاس موجود ہے، لیکن یہ بہرحال بہت بڑا جھٹکا سعودی عرب کو لگا ہے۔ اس کے ساتھ کویت ہے اور قطر ہے، پھر اس کے بعد مسقط ہے، عمان ہے۔ تو یہ تمام خلیجی ریاستیں جو ہیں ان کی خلیجی جو سٹاک مارکیٹ ہے وہ بھی کریش کر گئی ہے۔ تو ناظرین یہ اس وقت ان کی صورتحال ہے۔ دوسری جانب ناظرین ہم بات کریں گے بھارت کے حوالے سے۔ ناظرین بھارت جو کچھ اقلیتوں کے ساتھ کر رہا تھا، آج جو اقلیتوں کے جو علاقے ہیں جن کے اوپر وہ بزور طاقت سارے کچھ امپلیمنٹ کروا رہا تھا، آج ناظرین اس کے ہاتھ سے نکل گئی ہیں۔ ناظرین منی پور کے اندر بھارتی فوج کے ہیڈ کوارٹر کے اوپر حملہ ہوا، بڑی تعداد میں بھارتی فوجی مارے گئے، ایک پوری بس جو ہے وہ ڈیٹونیٹ مطلب دھماکہ کے جو مواد ہے ان سے بھری اور اس کو ان کے ہیڈ کوارٹر کے قریب تباہ کیا گیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ درجنوں کے حساب سے ہلاکتیں ہوئی ہیں اور سینکڑوں بھارتی فوجی زخمی بھی ہیں۔ ایمرجنسی نافذ ہے اور ہاسپٹلس کے اندر، اور اس کے علاوہ جو ہیلی کاپٹر ہے اس کے ذریعے بھی ان کو نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن حالات ناظرین وہاں پہ کافی زیادہ خراب ہو گئے۔ اب ناظرین شیو سینا کے اہم ترین رہنما اس کو ایک موقف اختیار کرنے کا بھارت کے حوالے سے اس کے گھر کو آگ لگا دی گئی، اور دیگر جو انتہا پسند ہندو کوکی قبائل کے اوپر ظلم ڈھا رہے تھے۔ آپ کو پتا ہے کچھ ٹائم پہلے کوکی خاتون جو ہے اس کو برہنہ کر کے جو ہے وہ ان کی تذلیل کی گئی انتہا پسند ہندوؤں کی جانب سے۔ اب ناظرین انتہا پسند ہندوؤں کے گھروں کو آگ لگا دی گئی ہے منی پور کے اندر۔ یہ بہت ناظرین حالات خوفناک بھارت کے اندر ہوتے جا رہے ہیں۔ بھارت جو کچھ دیگر ممالک کے اندر کرتا آیا ہے، اب یہ ثمرات اس کو اپنے گھر میں برداشت کرنے پڑ رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں ناظرین جتنی بڑی مقدار کے اندر یہ جو بارود ہے اس کو وہاں پہ ڈیٹونیٹ کیا گیا، جتنا بڑا دھماکہ ہوا وہ اس قدر خوفناک تھا کہ آس پاس کے علاقے اور ہیڈ کوارٹر ان کا پورا ملیا میٹ ہو گیا، تباہ ہو گیا۔ بہت بڑی تعداد بھارتی فوجیوں کی ہلاک ہوئی ہے۔ آنے والے دنوں کے اندر ان کے مزید حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ ناگالینڈ کے اندر ناظرین بھارتی پرچم جو ہے ان کو آگ لگائی جا رہی ہے اور احتجاج بڑے پیمانے پہ کیے جا رہے ہیں، اور مطالبہ جو ہے وہ انہوں نے بلکہ الگ ہونے کا مطالبہ کیا، انہوں نے فیصلہ سنا دیا کہ بھارت جو ہے اس کے ساتھ اب وہ نہیں رہیں گے، بلکہ وہ ایک آزاد اور خود مختار اسٹیٹ اپنی چاہتے ہیں۔ اور ناظرین یہی چیز جو ہے وہ آج سے بہت سال پہلے پاکستان نے فیصلہ کیا تھا، پاکستان کی جو قیادت ہے اس نے فیصلہ کیا تھا، لیکن تب جو لوگ بھارت میں رہ گئے تھے، مسلمان ہیں، سکھ ہیں، عیسائی ہیں، دلت ہیں، تو وہ سارے کے سارے آج جو ہے وہ اپنی الگ الگ شناخت کے لیے رو رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، مودی سرکار کے سامنے گڑ گڑا رہے ہیں۔ لیکن گڑ گڑانے کی بات نہیں ہے، جو اپنی طاقت کے ذریعے، جو اپنے مزاحمت کے ذریعے اپنی آزادی حاصل کرنا چاہتا ہے، بے شک اسی کو کامیابی ملتی ہے۔ اور اب منی پور کے حالات ناظرین بھارت کے کنٹرول سے نکل چکے ہیں، ناگالینڈ کے حالات نکل چکے ہیں۔ آنے والے دنوں کے اندر کچھ اور بڑی 2 اسٹیٹس ہیں، وہاں پر بھی حالات بڑے خراب ہونے والے ہیں۔ کچھ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، جیسی وہ کنفرم ہوتی ہیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔